सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आजकल इंग्लैंड में पीटीआई और नून लीग के एक दूसरे को गालियां निकाल रहे हैं और कई जगह पर तो ऐसे हालात आए हैं कि पुलिस केस भी हुए, सहाफ़ी भी पकड़े गए हैं। ये तमाशा पाकिस्तान में भी लगा रहता है, हमारा बाहर भी लगा रहता है। इंग्लैंड के लोगों को भी हम बताते हैं कि हम अखलाकी तौर पे कितने अच्छे लोग हैं। और मैंने वहाँ पे देखा माँ बहन की गालियाँ भी चल रही हैं, ऐसी गलीज़ ज़बान इस्तेमाल की जा रही है, ये आप सुन नहीं सकते। अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ हैं। सर, ये एक तरफ हम कहते हैं जनाब कि पाकिस्तान जो है इस्लामी मुल्क है, मगर जो वहाँ पे तरबियत हुई है उसका तो बेड़ा गर्क हुआ हुआ है। यहाँ पे तो आके एक दूसरे को गंदी गालियाँ दी जा रही हैं। क्या कहते हैं आप इसके बारे में? कोई इस्लामी मुल्क नहीं है मुबारक साहब। ये हमने बहुत दफा दोहराया, ना ये इस्लामी है, ना जमहूरी है, ना वो इंसाफ है, ना कोई मुल्क की विजन है, ना ये मुल्क स्वारन है, आजाद जिसे कहते हैं ना। कोई चीज भी इस मुल्क में नहीं है। ये बन गया, बस बन गया, बनाने वाले चले गए। अभी देखें ये कितने लालची और बदबख्त किस्म के लोग हैं कि ये उधर सैलाब में दुनिया डूबी थी और ये भाग के जहाज लेके ये बंदा खानदानी चूंकि चोर है तो ये कतर पहुंच गया। उन्होंने कोई इसको बुलाया नहीं था। वहां किसी के पेट में दर्द होता है, जहाज लेके पहुंच जाता है तुर्की में, इधर उधर हर जगह। तो वहां पहुंच गया, वहां क्या क्या इन्होंने चापलूसियां की। आप ये देखें कि अमेरिका जब सऊदी अरब को कहते हैं कि जब हम तुम्हारे ऊपर से हाथ उठा देंगे, एक हफ्ते के अंदर तुम्हारी हुकूमत गिरा देंगे हम। जब अमेरिका ने 100 साल के लिए इनको गारंटी दी थी कि हम तुम्हारी गारंटी देते हैं कि तुम्हारी हुकूमत को हम गिरने नहीं देंगे या किसी और को कब्जा नहीं करने देंगे, ये पाकिस्तानी जो अपने मुल्क को नहीं चला पा रहे और ये वहां जाके सर मार के चीफ ऑफ आर्मी साहब को लेके हमारी फौज आज देखें कल परसों दिनों में तो कम से कम 50-60 बंदे फौज के मारे गए। इनको कोई परवाह नहीं है, ना वहां डूब गए कोई परवाह नहीं, भूखे नंगे सड़कों बैठे कोई परवाह नहीं है, चूंकि आपकी कौम मुर्दा है। ये रिपीट इसलिए मैं कर रहा हूँ कि एक मुल्क के अखबार ने लिखा कि पाकिस्तानी कौम दुनिया में सबसे ज्यादा बददियानत कौम है। आप अंदाजा लगाएं जरा। अच्छा सर, यहाँ आज सवालात हैं, जरा ये बताइए, अमेरिका से असला लेता है पाकिस्तान, मदद लेता है, अमेरिका से सऊदी अरब भी मदद लेता है, असले की सूरत में आपको पता सारा असला अमेरिका से आता है। तो फौज हमने दे दी, तो अगर वो असला ही ना चला तो फिर क्या करेंगे? पहली बात यह है कि बाबा साहब ये जो मुआहदा वो ये नहीं चलेगा। हमने पहले बात की थी, ये मुआहदा चलेगा नहीं। अमेरिका इनको ऐसा रगड़ा लगाएगा कि जैसे उसने शाह फैसल को लगाया था, भुट्टो को लगाया था, जिन लोगों ने इस्लामिक कॉन्फ्रेंस पहले की थी किस तरह मारे गए थे। ये तो कोई चीज ही नहीं है, ये तो कुल दुनिया के लोग हैं। इनका ऐसा रगड़ा लगेगा कि वहां फौज नहीं जा सकेगी, क्योंकि अमेरिका बोलेगा कि ये मेरा असला है, बरतानिया बोलेगा मेरा असला है, फ्रांस वाले कहते हैं हमारा असला है, और बाकी यूरोप के लोग कहते हैं हमारा असला है। ये पाकिस्तानी फौज आएगी, इसको देखेगी, ये चाइना तक टेक्नोलॉजी जाएगी, तो वो बोलेगे मियां नहीं, हम तो पाकिस्तानी फौज को तुम्हारे मुल्क में आने नहीं देंगे, या तुम्हारा असला वापस करो या फिर तुम ये फौज जो है पाकिस्तान का असला लो, हमारा असला वापस करो। तो ये हो नहीं सकेगा। $1 ट्रिलियन का असला वहां पड़ा हुआ है और सऊदी अरब वाले नालायक ना हो तो हर बात के ऊपर दूसरे मुल्कों से कहते हैं हमारी मदद करो। शहनशाहियत क्या होती है? पैसा किसी का और खाओ पियो नारे मारो और फौज को भी बुलाओ लड़ने के लिए। पाकिस्तानी फौज को अगर ये कहते हैं तबूक मैंने जगह देखी है मुबारक साहब, आप जॉर्डन से निकले तो आगे पहला शहर सऊदी रहता है तबूक में ये कहते हैं हम लगाएंगे पाकिस्तान फौज। इसराइल रोज इनको मारेगा। इसराइल तो वहां से उसके आधे घंटे की भी फ्लाइट नहीं है, 15-20 मिनट का वो जॉर्डन क्रॉस करेगा, इनको रोज मिसाइल मार के जैसे सीरिया में मारता था, जैसे लेबनान में मारता रहा है, जैसे इराक में आके मार गया था, इसी तरह सऊदी अरब के हर चौथे दिन ये इसराइली अमेरिकन होंगे उसके साथ और इनकी हर चीज जो वहां लगाएंगे उसको तबाह कर देगा। ये हिस्ट्री है। जी, बगराम एयरबेस जो है वो अमेरिका कहता है हर सूरत में लेनी है। ट्रम्प ने कहा कि हाँ, आराम से नहीं देंगे तो दूसरे तरीके से ले लेंगे। आप देखें ना, ये वो कहते हैं जिसकी लाठी उसकी भैंस। अमेरिका ने ये जो बड़ा बटग्राम एयरबेस बनाया था, बहुत बड़ा एयरबेस है, तालिबान ने कब्जा कर लिया, उनके जहाज भी इनके कब्जे में आ गए। अभी ये एक ट्रिक थी जो ट्रंप ने खेली और ट्रंप ट्रिकें खेलना जानता है। रात को और होता है, सुबह और होता है।
رات کو اور ہوتا ہے، صبح اور ہوتا ہے، رات کو اور ہوتا ہے، بدل جاتا ہے، منٹوں میں یہ شخص بدلتا جا رہا ہے. آپ دیکھ لیں پہلے دن سے. تو اس کا مطلب یہ کیا ہے کہ پھر ہم پاکستان کا بندوبست کریں گے. یہ بٹگرام میں آ کے اپنے فون لگائیں گے اس پاکستان کو، ایران کو اور چائنا کو، ان تینوں کو ہم رگڑا لگائیں گے. ادھر انڈیا ہوگا، ادھر امریکہ ہوگا. تو یہ ایک پاکستان کے لیے ایک وارننگ ہے کہ تم اگر سعودیہ میں اسرائیل کے خلاف بیٹھ سکتے ہو تو ہم تمہارے خلاف بٹگرام میں بیٹھ جائیں گے. تو پھر تمہارے عاشر کیا کریں گے یہ وقت پھر دیکھے گا. اچھا، خواجہ اعظم نے کہا جی ہم کوئی مدد نہیں لیں گے آپ جی، ہمیں ضرورت نہیں ہے امریکہ کی مدد. یہ ایسے ہی ہے جیسے مدد نہیں ہے تو تمہاری حالت کیا ہونے والا ہے یہ تمہیں بعد میں پتہ لگے گا. ابھی تو تم نے ایک چال چلی ہے نا، اس چال کو کون کمپلیٹ کرے گا، کون اس کو آگے چلنے دے گا؟ بالکل امریکہ نہیں چلنے دے گا. کہتے ہیں کہ میں نے پڑھا کہ اخبار میں کہ امریکہ نے پہلے اس کو پاکستان کو دھمکی مار دی ہے اور یہ خوشپوشیاں کر رہے ہیں. ابھی کیا کر رہے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں؟ سعودیہ کو علیحدہ ماری ہے اس نے ایک دھمکی، اس کو علیحدہ ماری ہے کہ تم باہر آ جاؤ ورنہ تمہارا اثر دونوں کا ٹھیک نہیں ہوگا. تو وہ کہتے ہیں سعودیہ والے منکر ہو گئے، ایکچولی وہ ذہنی طور پہ منکر ہو گئے کہ یہ معاہدہ جو ہم نے کی یہ غلط ہو گیا، یہ غلط ہو گیا، تو ہم اس کو بند کرتے ہیں. پاکستان کو جو دھمکی ماری ہے ان کے خوابوں میں بھی رات کو امریکہ آئے گا. مبارک صاحب یہ جو کہتے ہیں کہ ہم امریکہ سے ڈرتے نہیں اور امریکہ سے مدد نہیں لیں گے. اچھا، وہ پائپ لائن آپ کو پتا ہے منصوبہ ایران کے ساتھ تھا تو امریکہ کے کہنے پہ کبھی وہ آگے بڑھا ہی نہیں ہے، اور امریکہ کے بغیر ہم کیسے چل سکتے ہیں؟ یہ تو خود خواجہ صاحب ایک طرف کہہ رہا تھا کہ ہم امریکہ کے بغیر 2 دن نہیں نکال سکتے. ایسے ہی ہے. وہ دیکھا نا کئی سالوں سے ایران کی پائپ لائن پاکستانی آنے دی گئی، اوپر سے بھی نہیں آنے دی گئی، ادھر رشیا کی طرف سے بھی. تو یہ امریکہ کے ڈر سے ہی ہے نا. تو یہ جو بکواس کرتے ہیں یہ بکواس یہ اس لیے کرتے ہیں کہ انہوں نے آرام کی کمائی کھائی ہے اور کھا رہے ہیں، غلط طریقے سے حکومت میں ہے. تو یہ ٹرے شرے مار کے چائنا ان کو چھوڑ گیا. آپ کو پتا ہے چائنا نے چھوڑ دیا. رشیا ان کو ویسے اعتماد نہیں کرتا چونکہ ان کو پتا ہے کہ رشین کے وزٹ کے اوپر عمران گیا تو اس کو آج تک پکڑا ہوا ہے. تو یہ امریکہ ان کا وہ حشر کرے گا مبارک صاحب کہ یہ خواب میں بھی ان کو رات دن آئے گا. امریکہ نے دھمکی، میں نے ایک پڑھا ہے کہ امریکہ نے ایک ملک کے اخبار نے دیا ہے کہ امریکہ نے آلریڈی دونوں ملکوں کو بہت بڑی دھمکی دے دی ہے اور سعودیہ آج کل گھنٹوں میں بدلنے والا ہے. وہ بولے گا ہم معاہدہ کیسا کرتے ہیں. چلے بہت شکریہ سر. جی بالکل. نہیں، غدار ابھی جس طرح سر نے کہا سب سے پہلے اپنے اندر اپنی صفیں درست کرنی چاہیے، اپنے آپ کو مضبوط کرنا چاہیے، پھر آپ جا کے بڑی طاقتوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، پنگے لیتے. ہمارے اندر غدار عرب کنٹریوں میں بھی یہی حالت ہے. شاہ فیصل کی گردن کس نے اڑائی تھی آپ کو بھی پتہ ہے. تو ہماری جو مسلمانوں کی حالت ہے، پہلے تو یہ سوچنا چاہیے ہم اکٹھے تو بیٹھ نہیں سکتے 4 بندے، تو جا کے بڑی طاقتوں سے پنگے لینے اور پھر نقصانات عوام کے ہونے، فوج کے ہونے. عقل سے کام لینے چاہیے، ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اور اسی طرح ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں. آج کل آپ یوٹیوب اور ٹک ٹاک دونوں پہ ہماری نشریات دیکھ لیں.